हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टेरो। ये मंथली रीडिंग है एरीज, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए। हम देखेंगे कि जून में क्या मैसेजेस हैं। महीना ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका हुआ है। मैं रीडिंग जो करूँगी वो आपको उसमें एडवाइस दूँगी करियर के हवाले से भी और रिलेशनशिप के हवाले से भी, और उसके लिए मेरे पास अलग अलग कार्ड्स भी मौजूद हैं। स्टार्ट लूँगी मैं विद द रिलेशनशिप। अच्छा, रिलेशनशिप में ना एक एक्साइटमेंट है, एक एनर्जी है, और उसकी बुनियादी वजह जो है वो जुपिटर की मौजूदगी है, जो कि आपके सेकंड हाउस में है, स्पेशली अगर आप एरीज असेंडेंट हैं। तो ये सिचुएशन लेकर आ रही है कि जहाँ पे आपको अपने स्टेटस के हवाले से, अपनी रिलेशनशिप के हवाले से सक्सेसफुल कोई ना कोई कॉम्बिनेशन बनता हुआ जो है वो नज़र आ रहा है। मेजर आर्काना यहाँ पे मौजूद हैं जो कि ये बता रहे हैं कि कोई एक्साइटिंग किस्म की बात जो है वो महीने के स्टार्ट में ही या फर्स्ट वीक ऑफ द जून ही कोई ना कोई एक्साइटिंग किस्म की बात जो है वो होती हुई नज़र आ रही है। लेकिन सारा एम्फसिस जो है वो इस बात के ऊपर है कि अभी ज़्यादा सोचते रहने का, प्लानिंग करते रहने का, इंतज़ार करते रहने का टाइम जो है वो नहीं है, बल्कि आपके लिए जो है वो एफ़र्ट करने का टाइम है, कोशिश करने का टाइम है, चीज़ों के लिए कोई ना कोई प्रैक्टिकल प्लान बना के उसके ऊपर काम करने का टाइम है। ऐसा महसूस होता है कि जैसे पिछले 1-1.5 महीने में या फिर इस साल के आगाज़ में, यानी कि विंटर में, नया रिलेशनशिप जो है वो कोई स्टार्ट हुआ है, या रिलेशनशिप ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा था, उसमें कुछ न्यूनेस आई है। लेकिन अभी भी आप जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब जिसे कहते हैं ना, एक खुल के काम करने वाली बात, अपनी मैक्सिमम एनर्जी लगाने वाली बात जो है वो नहीं कर रहे। अच्छा, उसमें एक रीज़न जो है वो ये भी हो सकती है कि ये जो पर्सन जिसके साथ आपकी डीलिंग्स हैं, ये शायद एक आधी दफ़ा इन्होंने आपको गोस्ट कर दिया है, तो आप थोड़ा सा इनके बारे में डाउटफुल हैं। लेकिन अब जो हालात हैं या अब जो सिचुएशन है, ठीक है, उसमें पहली बात तो ये है कि आपको अपनी फीलिंग्स का बहुत अच्छे से एहसास है, आपको अपनी नीड्स का, डिज़ायर्स का, ये पर्सन आपकी लाइफ में क्या वैल्यू रखता है, आपको इस बात का बहुत अच्छे से पता है। और दूसरा, बिलाखिर वो पर्सन जो है वो वापस आ रहा है या आ चुका है। तो अब बजाय इसके कि आप अपनी जगह पे स्टक खड़े रहें, बजाय इसके कि आप सिर्फ देखते रहें, सोचते रहें, ठीक है, इसकी बजाय कोई ना कोई एक्शन प्लान जो है वो होना चाहिए। और चीज़ें जो हैं वो अब आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने का टाइम है। और आपको ख़ुद अगले कुछ अरसे में महसूस होगा कि पिछले टाइम पीरियड से जो एक स्लोनेस चलती आ रही थी वो इवेंचुअली ख़त्म होती जा रही है। ऐसा महसूस हो रहा है कि आप जो है वो दूसरे पर्सन को देख रहे हैं, ऑब्ज़र्व कर रहे हैं, लेकिन कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं, पेज ऑफ सोर्ड्स के साथ। सिमिलरली ये भी एक पॉसिबिलिटी है कि आप इस बात के मुंतज़िर हैं कि दूसरा पर्सन अब जो वापस आ रहा है या आ चुका है वो ही सारे जो डॉट्स हैं ना उनको कनेक्ट करे। तो आपको लगता है कि आपने बहुत ज़्यादा अपनी एनर्जी जो है ऑलरेडी इस रिलेशनशिप में स्पेंड की हुई है। नाउ यू वांट कि जी दूसरा पर्सन जो है वो करे। लेकिन मेरा ये मशवरा आपको ये होगा कि ख़ास तौर पे जैसे जैसे ये महीना गुजरेगा जून का, तो इस बात का है कि आप जो है वो अपनी कम्युनिकेशन बढ़ाएं, और एक बड़ी क्लियर किस्म की कम्युनिकेशन होनी चाहिए जिसके अंदर सब डिटेल्स जो है ना वो साफ़ साफ़ हों। मसलन अगर आपने रिलेशनशिप को कमिटमेंट में कन्वर्ट करना है तो कैसे होगा, प्लान, एक प्रॉपर एक प्लान होना चाहिए। और अच्छा, इसमें एक बात और भी इम्पॉर्टेंट है, वो है किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड, जो कि यहाँ पे आपकी अपनी एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है। यू आर मोर केपेबल ऑफ डूइंग थिंग्स रादर देन दिस पर्सन। ये पर्सन, जो पर्सन गोस्ट करके चला जाता है ना, या गोस्ट करने की कोशिश कर रहा होता है, मीन्स कि उनके नर्व्स जो है ना वो इतने स्ट्रॉन्गर नहीं हैं। ऑन द अदर हैंड, बीइंग अ किंग ऑफ पेंटिकल्स ओवर हेयर, आप जो है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्गर नर्व्स के साथ नज़र आ रहे हैं। आपके अंदर फाइनेंशियल कैपेसिटी भी मौजूद है और नर्व्स की कैपेसिटी भी मौजूद है। सो आप ये समझ लें कि बहरहाल ज़्यादा काम आपको करना पड़ेगा, और इसमें जितनी ज़्यादा कम्युनिकेशन इन्वॉल्व रहे, जितनी ज़्यादा एक दूसरे के साथ रब्ता रखना, बात करना, बातों को क्लियरली करना, किसी किस्म की कोई एम्बिग्युइटी ना रहे, उतना ज़्यादा जो है वो बेहतर रहेगा। एडवाइस के कार्ड्स में पहला कार्ड जो है वो है द एनर्जी इज़ गेनिंग मोमेंटम। 6, 7, 8 जून के अराउंड जो है वो नया मून जो है वो राइज़ होगा।
تو یہ جب نیا مون جب ہو جائے گا اس کے بعد اگلے 15 دن جو ہیں وہ ویکسنگ مون کے ڈیز ہوتے ہیں، تو اس دوران کافی زیادہ چانس ہے کہ آپ سمجھ لیں 10 جون کے بعد جو ہے وہ کافی زیادہ چانس ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ ایک دم تیزی سے آگے بڑھیں اور تیزی سے جو ہے وہ معاملات جو ہیں وہ آپ کے سیٹل ہوتے چلے جائیں۔ دوسرا کارڈ کہتا ہے یور ڈریمز نیڈ اے پریکٹیکل پلان، جو بھی آپ چاہتے ہیں اپنی زندگی میں اس ریلیشن شپ سے، اس پرسن سے حاصل کرنا، اس کے لیے آپ کے پاس ایک سٹیپ بائی سٹیپ اپروچ ہونی چاہیے۔ ایک چیز جو کہ یہاں پہ نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ یہ ٹورس کا کارڈ ہے، یور ڈریمز نیڈ اے پریکٹیکل پلان، ٹھیک ہے، یہ ٹورس کا کارڈ ہے، اور کنگ آف پینٹیکلز بھی یہاں پہ ٹورس کو ریپرزینٹ کر رہا ہے۔ اور اس ٹائم پہ جیسے کہ میں نے کہا کہ اگر آپ ایریز اسینڈنٹ ہیں تو جو جوپیٹر ہے وہ بھی ٹورس میں موجود ہے، سو جو ٹورس کی انرجی ہے جو کہ بڑی ایک گراؤنڈڈ قسم کی انرجی ہوتی ہے وہ، اور جوپیٹر کی انرجی جو کہ ایکسپینشن کی انرجی ہے، وہ آپ یہ دونوں انرجیز مل کے آپ کو یہ موقع دے رہی ہیں کہ آپ سالڈ سٹیپس جو ہیں وہ لے سکیں، صرف ہوا میں باتیں نہ ہوں، صرف خامخواہ کا پیشن نہ ہو، ٹھیک ہے، ایک سالڈ پلان ہو جس کے اوپر کام کر کے آپ اپنا یہ ریلیشن شپ جو ہے اس کے ساتھ سیٹل ڈاؤن ہو سکیں، یہ بہت ضروری ہوگا۔ اور مجھے لگتا ہے کہ آپ کا آلریڈی مائنڈ سیٹ کنگ آف پینٹیکلز کی وجہ سے مجھے لگتا ہے آلریڈی اس کی اسی قسم کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ ہے۔ 7 آف پینٹیکلز کے ساتھ ایک پریکٹیکل اپروچ یہاں پہ بھی نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، کافی سارا کام آپ نے کیا ہوا ہے، ریمیننگ یو نیڈ ٹو ایویلویٹ کہ آگے فردر کیا کرنا ہوگا۔ اچھا، اب ہم آ جاتے ہیں کریئر کے حوالے سے جو صورتحال ہے اس میں۔ کریئر کے معاملات میرا خیال ہے کہ سلائٹلی تھوڑا سلو رہیں گے، اور اس میں زیادہ چانس اس بات کا ہوگا کہ جو 15 جون کے بعد کا ٹائم پیریڈ ہے، بلکہ 20 کے بعد کا ٹائم پیریڈ ہے، وہ زیادہ فروٹفل رہے، اینڈ آف دا منتھ زیادہ فروٹفل رہے۔ اچھا، اس میں ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی گڈ نیوز جو ہے وہ مل رہی ہے اس مہینے کے آغاز میں، یہ کام کے حوالے سے ہو سکتی ہے، کریئر میں کوئی اچھی بات ہو سکتی ہے، انویسٹمنٹ کے حوالے سے ہو سکتی ہے، لیکن شاید فوری طور پہ منی ریلیٹڈ جو صورتحال ہے نا وہ فوری طور پہ بگننگ آف دا منتھ شاید اتنی اچھی نہ ہو، اور آپ کو جو ہے نا تھوڑا سا ویٹ کرنا پڑے اور چیزوں کو دیکھنا پڑے۔ تو اپنی کوشش جو ہے وہ جاری رکھیں، اگر کسی کو پرسویٹ کرنا ہے تو وہ بھی کرتے رہیں، اگر آپ یہ جاب کے حوالے سے معاملات ہیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو کہیں نہ کہیں ٹریول کر کے بھی جانا پڑے، اینڈ یو آر ویری مچ ولنگ ٹو اسٹارٹ اوور ایٹ اے نیو پلیس۔ تو یہ ساری صورتحال جو ہے یہ آپ کی مرضی کے مطابق چل رہی ہے۔ ہاں، یہ ضرور میں کہوں گی کہ اپنے ڈاکومنٹیشن کو، اپنے اپروچ کو، جو خاص طور پہ ایک تو یہ کہ جو بھی معاملات ہوں ان کو کی لکھت پڑھت ہونی چاہیے، ان رائٹنگ ہونے چاہیے، دوسری چیزیں جو ہیں یہاں پر بھی کلیئرلی سٹینڈس ہونی چاہیے۔ تیسرا یہ ہے کہ اینڈ آف دا منتھ جا کے آپ کو احساس ہوگا کہ ہاں اوکے ناؤ آئی ایم فیلنگ بٹ اسٹیبل ناؤ۔ میرے پاس یہاں پہ ایڈوائس کے جو کارڈز ہیں، پہلا کارڈ جو ہے وہ ولف کا کارڈ ہے۔ انسٹنکٹیو قسم کے ڈیسیژن ہو سکتے ہیں کہ آپ کو لینے پڑیں، شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت زیادہ آپ ٹائم نہیں دے سکیں گے، یا بہت زیادہ آپ ٹائم لے نہیں سکیں گے کہ فیصلہ کرنے کے حوالے سے۔ سو جو آپ کی سکس سینس کہتی ہے نا ایٹ دا مومنٹ، جو بھی آپ کا گٹ فیلنگ ہے، یو جسٹ ہیو ٹو پک دیٹ۔ دوسرا کارڈ جو ہے سمر سولسٹس کا کارڈ ہے جو ریڈینس کا ہے، جیسے کہ میں نے کہا کہ اس بات کا چانس ہے کہ اینڈ آف دا منتھ جو ہے وہ آپ کے پاس ایک سٹیبل پوزیشن ہو، ایک سٹیبل پوزیشن کے ساتھ آپ نظر آئیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی نئی جگہ جہاں پہ آپ جوائن کر رہے ہیں وہاں پہ آپ کے باسز کے ساتھ جو انٹریکشن ہے وہ بھی اینڈ آف دا منتھ جا کے ہو، اور ان کے ساتھ انٹریکشن سے یہ آپ کو پتہ چلے کہ ہاں اوکے میرا یہ ڈیسیژن جو ہے یہ صحیح ہے، یہ لوگ صحیح ہیں، کام جو ہے یہاں پہ صحیح ہوگا۔ کسی قسم کا امپلسو یا ایک فیئر بیسڈ جو ڈیسیژن ہوتا ہے نا اس کو ایوائڈ کیجیے گا، کانفیڈنس اپنا رکھیں۔ یہ پورا سال جو ہے جو کہ جوپیٹر یہاں پہ ریزائڈ کرے گا ٹورس کے اندر، یہ پورا سال آپ کے لیے بہت ہی زیادہ آپ کے اسٹیٹس کے حوالے سے، آپ کے سوشل سرکل کے حوالے سے، آپ کے کریئر کے حوالے سے بہت زیادہ امپورٹنس رہے گی، اور آپ کو بہت زیادہ بوسٹ ملنے کا چانس ہے۔ سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ ایریز لوگوں کے لیے تھی، سن مون اینڈ اسینڈنٹ۔ فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا، میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے پھر ملوں گی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔